बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बात वहाँ से शुरू करते हैं जहाँ से ख़त्म की थी, अहमद हुसैन बाकिर पे। अहमद हुसैन बाकिर 1968 के अंदर सदर बनते हैं ईरान के। ये पास पार्टी के होते हैं। 1968 से 1979 तक ये सदर रहते हैं। होता कुछ यूँ है कि सद्दाम हुसैन साहब चंद लोगों की लिस्ट देते हैं जिनमें चंद फ़ौजी अफसरान भी होते हैं कि आप सर उन पर दस्तखत करें और इन बंदों को मरवा दिया जाए। मगर आपके पास बाकिर साहब कहते हैं कि यार मैं नहीं करता। तो ये कज़न होते हैं सद्दाम हुसैन साहब के। सद्दाम हुसैन साहब उस वक्त भी डिफेक्टो हेड होते हैं इराक़ के। ये वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। कहते हैं कि भाईजान आप जाएँ छुट्टी पे, आपके बस का काम नहीं है, मैं अब हुकूमत को संभालूंगा। तो 1979 के अंदर ये सदर बन जाते हैं। सद्दाम हुसैन 1979 में सदर बन जाते हैं। 1981 के अंदर इसराइल एयर स्ट्राइक करता आपके पास इराक़ के न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स के ऊपर। ये पावर रिएक्टर आपके पास ओडिसिक न्यूक्लियर पावर रिएक्टर के नाम से मशहूर है, जो कि बगदाद में है। ये फ्रांसीसी लोगों की मदद से बनाया जाता है और इसमें एक फ्रांसीसी इस हमले में मारा भी जाता है। ये एयर स्ट्राइक होती है जो कि इसराइल F-16 और F-15A की मदद से करता है। सद्दाम हुसैन के अपने सेक्ट के मुतालिक कहा जाए तो वो सिर्फ सुन्नी था। बासित पार्टी एक सुन्नी पार्टी थी, मगर इसने रूल किया शिया मुस्लिम मेजॉरिटी इराक़ पर। इस जंग के जो बेलिजेंट्स थे वो आपके पास टैब की सूरत में मौजूद हैं। इस जंग में इसराइल, लबनान और पाकिस्तान, यूनाइटेड स्टेट्स, चाइना, ये सब भी सपोर्टरान में आते हैं। आपके पास लिस्ट सामने मौजूद है। मेन आपके पास 4 कंट्रीज़ थी: इराक़, सऊदी अरब, कुवैत, ये एक विंग था। और आपके पास ईरान एक अलहदा मुल्क था इस जंग के अंदर, जिसकी हिमायत चीन कर रहा था। मगर इस टैब के मुताबिक आप देखें कि USSR आपके पास इराक़ की हिमायत कर रहा था और यूनाइटेड नेशंस USA आपके पास दोनों तरफ दोनों बेलिजेंट्स मौजूद है। लेकिन ये मुस्तनद बात है कि 1980 के अंदर जब इलेक्शन हुए और रोनाल्ड रेगन आपके पास सरबराही में आया तो उसने इंटेल प्रोवाइड की आपके पास इराक़ को। ये क्या करता था, ये हाई रेजोल्यूशन इमेजरी से जो बैटल फील्ड्स होते थे उनकी तस्वीरें लेके सऊदी अरब को देता था। सऊदी अरब ये इंटेल प्रोवाइड देता था इराक़ को। न्यूयॉर्क टाइम्स में एक स्टोरी पब्लिश हुई थी, ये आपके सामने टैब की सूरत में मौजूद है। अच्छा, इसके अंदर आपके पास ये था कि सऊदी अरब ने 25 बिलियन, कुवैत ने 10 बिलियन आपको इराक़ को दिए थे। बहरीन और यूनाइटेड अरब अमीरेट्स ने भी कुछ कुछ पैसा इराक़ को दिया था कि भाई तू लड़ जाके ईरान से। वजह ये थी कि आपके पास जो तशरीह थी आले सऊद की सऊदी अरब में इस्लाम की, वो अलग थी। रुहुल्लाह ख़ुमैनी जो कि इनकलाब लेकर आए थे ईरान के अंदर, उसकी इस्लाम की तशरीह अलग थे। ये सुन्नी और शिया फ़िक़्ह वारियत की जंग थी एक तरह से। अख़वानुल मुस्लिमीन जो कि मिस्र का 1929 में बनने वाला एक ग्रुप था, जिसके सरबराह शेख हसन अल बना या बनान थे। ये भी एक सुन्नी मेजॉरिटी का ग्रुप था और ये भी ईरान की हिमायत करता था। ईरान की हिमायत, रुहुल्लाह ख़ुमैनी की हिमायत ईरान इनकलाब से पहले। इसके अलावा सीरिया ईरान भाई भाई वाला कॉन्सेप्ट था। हफ़ीज़ुल असद टैब की सूरत में आपको दिखा रहा हूँ। हफ़ीज़ुल असद जो कि 2001 से 1970 से 1971 से जब मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ था तब से लेके 2000 तक सदर रहे थे आपके पास सीरिया के। और ये वालिद साहब हैं आपके पास बशारुल असद के, जो कि अब मौजूदा प्रेसिडेंट चल रहे हैं। आयतुल्लाह बाकिर हुसैन ये एक बड़ा नाम था। इन्होंने जलावतनी की ज़िंदगी गुजारी इराक़ से। ये यहाँ का मजहबी तबका शियों को रिप्रेजेंट करते थे। ये शियों के बड़े लीडर समझाते थे। जिस तरह आपके पास ईरान में आयतुल्लाह रुहुल्लाह ख़ुमैनी थे, उसी तरह इराक़ के अंदर आपके पास आयतुल्लाह बाकिर अल हकीम थे। ये नेक्स्ट समझे जाते थे, ये नेक्स्ट रुहुल्लाह ख़ुमैनी समझे जाते थे या इराक़ के रुहुल्लाह ख़ुमैनी समझे जाते थे। इनका इंतकाल एक बम्बिंग के अंदर हुआ था। ये रोज़ा इमाम अली से ज़ियारत करके बाहर अपनी गाड़ी में बैठ रहे थे तो बम धमाका हुआ और ये धमाका इतनी शिद्दत का था कि कुछ लोग कहते हैं कि इनका जो जिस्म था वो हवा में महलूल हो गया। इन्होंने बदर ब्रिगेड तश्कील की थी। बदर ब्रिगेड बेसिकली 10,000 नौजवानों के लश्कर पर मुश्तमिल थी। वैसे इस बात को ज़रा मैं बड़े मज़ेदार समझता हूँ कि ईरान इनकलाब से पहले ईरान की हालत क्या थी, ईरान का किस तरह का माशरा था, उसकी तस्वीरें आपके पास टाइप की सूरत में मौजूद हैं।
جی، جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں کی خواتین کا لباس اس وقت کیسا تھا، اور جب آیت اللہ خمینی، روح اللہ خمینی صاحب ایران کا انقلاب لاتے تو انہوں نے، جیسے افغانستان اب کر رہے، انہوں نے عورتوں کے اوپر پابندیاں لگا دی، ان کے حجاب عورت باہر نہیں جا سکتی، جو کہ صحیح تھا. اور آپ کے پاس یونیورسٹیز کو 3 سال کے لیے بند کر دیا، یونیورسٹیز کو 3 سال کے لیے بند کر دیا. ٹھیک ہے، کئی اسکالرس کو نکال دیا کہ بھائی آپ اسلام کی تشریح نہیں کر سکتے یا اسلام کے نظریات کے مطابق پڑھا نہیں سکتے. اس طرح کی چیزیں ہوئیں، اور یہ آپ کے سامنے ٹیپس کی صورت میں موجود ہے کہ ایران خمینی سے، روح اللہ خمینی سے پہلے کیا تھا. جی، اس کے اندر یہ ہوا کہ 1982 کے اندر بنے آپ کے پاس فہد جو تھے، وہ کنگ فہد جو تھے وہ سعودی عرب کے حکمران بنے. یہ کافی موٹے تازے تھے. اپنے باپ خالد اور فیصل، غالباً فیصل اول، اور یہ آپ کے سامنے ٹائپ کی صورت میں دکھا رہا ہوں، خالد اور فیصل سے زیادہ موٹے اور فربا تھے. انہیں بعض ABC نیوز ہے ایک امریکہ کا بڑا فیمس، اس کے مطابق یہ وومنائزر تھے، بڑے عیش و عیاش بندے تھے. یہ ساری ادھر کی سٹوری بتا رہا ہوں آپ کو، آپ بہتر جانتے ہوں گے. سارے اس کا اتنا کاموں میں استعمال کیے جاتے تھے. اور 1981-80 کے اندر عراق بیسکلی ڈومیننٹ کر رہا تھا ایران کے اوپر. اور آپ کے پاس یہ میپ کی صورت میں آپ کو ٹیپ کی صورت میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جنگ کا علاقہ کیا تھا. اب کاروان کربلا کے نام سے روح اللہ خمینی صاحب نے نئے نوجوانوں کو بھرتی کرنا شروع کر دیا. جو اسلامائزیشن تھی، جو قومیت تھی، وہ اس میں بہت زیادہ ابھار دی. کئی ذاکرین ساتھ ہوتے تھے، وہ مجالس پڑھ کے مصائب کربلا سنا کے نوجوانوں کو جوش ولولہ دیتے تھے. اور کہا یہ جاتا ہے کہ اس گروپ کا نام رکھا ہوا تھا کاروان کربلا، کیونکہ کربلا جو ہے وہ عراق کے اندر ہے، کہ وہ کربلا کی طرف جاؤ، کربلا کی طرف مارچ کرو. تو یہ کاروان کربلا کے نام سے یہ مشہور ہو گیا تھا. عراق وار کے اوپر یہ جو ٹائم لائن بنی ہوئی آپ کے پاس لاسٹ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بہت بہترین ہے. یہ سورس آپ دیکھ لیں، آپ اسے خود بھی پڑھ سکتے ہیں، اور کچھ چیزیں جو اس ویڈیو میں رہ گئی ہیں وہ آپ بھی یہاں سے ریکال کر سکتے ہیں. 1988 کے اندر UN سیکیورٹی کونسل نے خود اس معاملے کو حل کروایا. کہا جاتا ہے کہ یہ دونوں جو بندے تھے، صدام حسین آپ کے پاس عراق کی جانب سے، اور آیت اللہ خمینی صاحب، یہ جا کے وہاں مل لیے تھے جنیوا کے اندر. اچھا، اس سے پہلے 1982 کے اندر آیت اللہ خمینی صاحب نے کہہ دیا تھا کہ جب تک صدام حسین اس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں میں جنگ نہیں روکوں گا. اس وقت 1982 کے اندر جنگ کا پاسا پلٹ گیا تھا، ایران اب ڈومیننٹ کرنے لگ گیا تھا. حالانکہ جو زیادہ جنگجو قوم تھی اس وقت وہ عراقی تھی، مگر قومیت، مذہبیت ابھار کر، نوجوانوں کو میدان میں لا کر آیت اللہ خمینی صاحب نے جنگ کا پاسا پلٹ دیا تھا 1982 کے اندر. یہ دیکھیں، اس سائٹ کے مطابق انقرہ کے اندر ٹروس ہوا تھا. ایک اور مجھے ویب سائٹ ملی تھی، اس میں جنیوا یا سوئٹزرلینڈ تھا. یہ میں کنفرم کر لوں گا، آپ بھی دیکھ لیجیے گا، یہ آپ کے لیے اسائنمنٹ ہے. تو بھائی جان، آپ کے لیے اتنا ہی.